खान साहब, प्रोफेसर इफ्तिखार हाशमी साहब, इन सब दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। आज की पुरवकार तकरीब जिले सदर फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल की महफिल को चार चांद लगाने वाले हमारे अजीम मेहमान जनाब शेख मोहम्मद अकरम साहब, उनके साथ तारिक अमीर अब्बासी साहब और जनाब राना अशरफ अली खान साहब, इन सब दोस्तों को हम खुश आमदीद कहते हैं। रजिस्टर्ड स्कूल तहसील मुजफ्फरगढ़ की इस पुरवकार तकरीब में हम खुश आमदीद कहते हैं। हमारे कायद जाफर हुसैन भुट्टा की हौसला अफजाई के लिए इन सब दोस्तों को तहसील मुजफ्फरगढ़ फेडरेशन की जानिब से हम दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। आज की हमारी महफिल के चीफ गेस्ट चेयरमैन पंजाब फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल शेख मोहम्मद अकरम साहब, इनकी आमद को हम दिल की अथाह गहराइयों से उनको खुश आमदीद कहते हैं। तमाम यूनिट सुबह सुबह तक तशरीफ लाएं और अपने कायदीन के साथ तस्वीर बना लें। जिला मुजफ्फरगढ़ के हर तहसील से आए हुए तहसीली सदूर और जनरल सेक्रेटरी साहबान को भी हम खुश आमदीद थे। उनके हल के लिए कायदे मोहतरम ने अल्हम्दुलिल्लाह बेपनाह कुर्बानियां दी। अब्दुल रशीद भुट्टा साहब और मियां सादक साहब स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं मुल्तमिस हूँ, गहराइयों से उनको खुश आमदीद कहते हैं। जतोई से हमारे तहसील जतोई अंदर तशरीफ लाए। राना अशरफ अली खान साहब की मोहब्बत कि उन्होंने जाफर हुसैन भुट्टा साहब को नोटों का हार पहनाया, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। करता हूँ तिलावत के लिए तशरीफ लाते हैं यासीन कुरैशी साहब। शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तीनि वज़्ज़ैतूनि वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। ताजदार खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, तो फिर रसूल मुज्तबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए, खुदा के बाद बस वो हैं, फिर उसके बाद क्या कहिए। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तशरीफ़ लाते हैं जनाब मोहम्मद बिलाल अतारी साहब। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ये शेख सादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का बड़ा प्यारा और मशहूर मरूफ कलाम मिल के पेश कीजिए। बलगल औला बेकमालिही बलगल औला बेकमालिही कशफ तो जाबे जमालिही कशफ तो जाबे जमालिही हसना जमीओ के सालिही सल्लो अलैहि व आलिही सल्लो अलैहि व आलिही। जिसे चाह दर पे बुला लिया
चाहा अपना बना लिया, जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। मेरे मौला तुझसे गिला नहीं, मेरे मौला तुझसे गिला नहीं। ये तो अपना अपना नसीब है, सल्लो अलैहि वालैहि। सुभान अल्लाह। जनाब मोहम्मद बिलाल अतारी साहब नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुना रहे थे। नाज़रीन, फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल ज़िला मुजफ्फरगढ़ की वाहिद नुमाइंदा तंजीम है कि जब कभी पैफ और प्राइवेट स्कूल्स पर मुश्किल वक्त आया तो हमारी क़यादत ने अपना हक अदा किया। इस हवाले से मुकम्मल तफसील आप लोगों को बताने के लिए आज के मेज़बान जनाब तहसील सदर मुजफ्फरगढ़ फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल चौधरी आसिफ बशीर साहब, जो कि इंतहाई दलेर, बेबाक और इंतहाई काबिल इंसान हैं, उनको मैं दावत देता हूँ वह तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात का इजहार करें और आपको फेडरेशन के जो भी खिदमात हैं वो आपको बताएँ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगा अपने तमाम दोस्तों से कि हमारे जो मुअज़्ज़िज़ मेहमान आए हैं, एक दफ़ा अगर खड़े होकर उनके लिए आप ज़ोरदार क्लैपिंग कर दें तो ये अखराज तहसीन इससे अच्छा कोई नहीं हो सकता। ज़ोरदार क्लैपिंग होनी चाहिए हमारे मेहमानों के लिए जो तशरीफ़ लाए हैं इतनी दूर से। और मैं फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि माशाल्लाह से हमने पांचों तहसीलों में, आज मुजफ्फरगढ़ 5वीं तहसील है, तो प्रोग्राम हुए हैं। तो सूबाई सदर जनाब शेख अकरम साहब फोर्स फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल्स के, वो भी हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं। मैं सबसे पहले तो उनका बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करूँगा कि वो तशरीफ़ लाए हैं। आज की ये महफिल हमने अपने अजीम कायद जाफिर हुसैन भुट्टा साहब का शुक्रिया अदा करने के लिए, उन्हें खराज तहसीन पेश करने के लिए मुनक्किद की है यहाँ पर। अल्हम्दुलिल्लाह हमने तकरीबन 200 दोस्तों को बुलाने का टारगेट रखा था कि भाई हमने इतने ही दोस्तों को बुलाना है, और आप देख सकते हैं कि तकरीबन दोस्त हमारे यहाँ पर मौजूद हैं। मैं अगर किसी का नाम भूल जाऊँ तो माजरत खां हूँ। बहुत सारे अजीम हस्तियाँ यहाँ पर मौजूद हैं। जनाब राना अशरफ साहब हमारे लोधरा से तशरीफ़ लाए हैं, साबिक सदर पंजाब फेडरेशन हैं। इसके अलावा हमारे पास राना अफजल साहब हैं, प्रोफेसर इफ्तिखार हाशमी साहब तशरीफ़ लाए हैं, मेरे उस्ताद भी हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप सुनना भी हमारी आला क़यादत को चाहेंगे। तो मैं एक शिकवा करूंगा अपनी सूबाई क़यादत से। सूबाई सदर साहब हैं शेख अकरम साहब, काबिल मोहतरम। हम अक्सर सुनते थे कि जो रजिस्ट्रेशन का मसला था ना, उसमें सबसे ज़्यादा जो हमारे साथ राब्ते में रहे हैं वो आज आपके दरमियान मौजूद हैं। शेख अकरम साहब और राना अशरफ साहब जब हम एहतजाज करने लगे हैं तो राना अशरफ साहब उधर से अपनी टीम को लेके तैयार हो गए, जी हमने भी मुजफ्फरगढ़ जाना है। तो हमने कहा हमें ज़रूरत होगी, हम ज़रूर आपको बुलाएंगे, लेकिन ये हम पहले खुद ट्राई करें। तो बहुत ज़्यादा मैं शुक्रिया अदा करता हूँ इनका भी। और पैफ के कुछ मामलात हैं, मैं गुजारिश करूँगा जनाब शेख अकरम साहब से कि मेहरबानी करें ये पेमेंट का मसला भी हल करवाएं। सर 12 अरब बजट था और हम 550 पे जी रहे थे, आज 21 अरब बजट है, हम वहीं खड़े हैं। तो कोई हमें समझाए कि ये मामला किस तरफ जाएंगे। ये मेरा एक आखिरी आपसे सवाल भी था कि इस पर भी उनसे पूछ लें कि भाई बजट डबल हो गया लेकिन हमारे मामला तो वहीं खड़े हैं, हम तो वहीं जी रहे हैं। तो बहुत सारे स्कूल्स हैं जो इससे स्ट्रगल कर रहे हैं। मैं एंड में मैं अपने भाई को भूल गया हूँ, जनाब तारिक जावेद साहब गजाली एजुकेशन ट्रस्ट के डायरेक्टर हैं मुजफ्फरगढ़ के। 250 स्कूल इनके अंडर काम कर रहे हैं। मैं इनका भी बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, अपनी पूरी टीम के साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे तमाम दोस्तों। लेडीज़ विंग फेडरेशन मुजफ्फरगढ़ मैडम सुमेरा साहबा को भी हम खुश आमदीद कहते हैं, और उनके बाद समी शाह साहब भी तशरीफ़ लाए हैं, हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं।
یہ تھے جناب علی پور سے، سمیع شاہ صاحب علی پور سے۔ یہ تھے جناب آصف بشیر صاحب جو آپ کو جعفر حسین بھٹا صاحب کی اور ان کی پوری ٹیم کی خدمات کے حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے تھے۔ اب ان کے بعد وفا کی ایک تصویر جعفر حسین بھٹا کے قافلے کا خون جگر دینے والا مجاہد، شب روز صف اول کا سپاہی، میں مختصر وقت کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب شیخ اورنگزیب قریشی صاحب کو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تردامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو، تردامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو، دامن نچوڑ دوں تو فرشتے وضو کریں۔ جناب آج میں سب سے پہلے تحصیل مظفر گڑھ کی صدر چودھری آصف اور ان کے تمام یونٹس کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے زبردست طریقے سے آج ہمارے قائد جناب جعفر حسین بھٹا صاحب اور ہمارے صوبائی صدر شیخ محمد اکرم صاحب کا اور دیگر مہمانوں کا استقبال کیا۔ جو 3 سال سے بت بنے بیٹھے تھے ان تمام کو ایک ہی دن کے اندر توڑ کے دکھایا اور تمام ضلع مظفر گڑھ کی رجسٹریشن ہوئی۔ یہ کیسا قانون تھا، یہ کیسا انصاف تھا کہ پنجاب کے 35 ضلعوں کے اندر رجسٹریشنیں ہو رہی ہیں اور ضلع مظفر گڑھ کی رجسٹریشن نہیں ہو رہی۔ پھر ٹی جی خان ایک ڈویژن ہے، اس کے 3 اضلاع کے اندر رجسٹریشن ہو رہی ہے، مظفر گڑھ میں نہیں ہو رہی۔ اس کو جب میرے قائد نے زبردست ایک ہی دن لگا پہ اور تمام دوستوں کے مسائل حل ہو گئے۔ اور اس کے بعد میں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ کرپشن سے پاک ادارہ ہے اور پرائیویٹ سکول جو پسماندہ علاقوں کے اندر ہیں ان کے لیے ایک نعمت ہے۔ بہت سارے بچے ڈاکٹر انجینئر بن گئے۔ اس کے علاوہ میرے قائد نے پنجاب ایجوکیشن کو بچانے کے لیے جب حکومتیں تبدیل ہوئی، لاہور کے اندر 14 دن کا دھرنا ہوا تو 7 دن گزر گئے تو میں نے کہا حاجی صاحب نہ کوئی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، نہ کوئی میڈیا کوریج دے رہا ہے۔ میرا میڈیا سے بھی تعلق ہے جی۔ میں نے حاجی صاحب سے کہا کچھ تھوڑا سا مذمت کرنی پڑے گی تو میں سب سے پہلے پورے پنجاب کے اندر میرے بھائی نے آگے قدم رکھا، ان کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا، ان کے کپڑے بھی پھٹ گئے اور اس کے بعد پنجاب کا پورا میڈیا کوریج دے رہا تھا۔ ہمارے مذاکرات ہوئے اور باور کروایا کہ پنجاب ایجوکیشن کم پیسوں کے اندر بہترین اور کوالٹی ایجوکیشن مہیا کر رہا ہے اور پنجاب ایجوکیشن کو بھی بچایا۔ تو ٹائم مجھے 2 ہی منٹ دیے گئے اور میں شیخ ہوں، آخر میں اپنا بھی آنے کے تھوڑا سا فائدہ اٹھاؤں گا اس محفل سے۔ آج الحمدللہ میری خوش نصیبی ہے، میں نے صبح سے ہی فیس بک پہ لگا دیا اور اپنے سٹیٹس پہ کہ 20 نومبر کو میری سالگرہ ہے۔ اکتوبر سر جی، زبان تو پھسلے گی نا میری، تو لہٰذا یہ کیک میرے پڑا ہے، میرے قائدین یہاں پر موجود ہیں، ایک چھری اگر میرے ساتھ رکھ دیں تو میرا تاریخی یعنی یہ سر جی رہ جائے گا۔ اور آخر میں ایک شعر کہ میرے فٹیشن کے جیالو سنو، میرے مظفر گڑھ فٹیشن کے جیالو سنو، تمہاری محنت کا بدلہ چکائیں گے ہم، اپنی بربادیوں پر بہت رو لیے، اب انشاءاللہ جشن فتح کا جشن منائیں گے ہم۔ تیری ایکس، تیری گرل فرینڈ کا ایکس، کیوں ہو گئے سارے جنگلی، کیوں ہو گئے سارے جنگلی، کیوں ہو گئے سارے جنگلی کٹھے۔ ہیپی برتھ ڈے، ہیپی برتھ ڈے، ہیپی برتھ ڈے، آج پجامہ پکڑ کے پٹھے۔ ہیپی برتھ ڈے،
مختصر وقت ہے، اس وجہ سے پروگرام کو آگے چلاتے ہیں۔ اس وقت آپ کے اور میرے درمیان ایسے ایسے حسین چہرے بھی جلوہ افروز ہوئے ہیں جن کا نام تعلیم کی دنیا میں اپنی مثال آپ ہے۔ میری مراد جناب پروفیسر افتخار ہاشمی صاحب، ان کے ساتھ ہی ملتان سے طارق امیر عباسی صاحب، نیاز احمد خان کھیرانی صاحب، لودھراں سے جناب رانا محمد اشرف علی خان صاحب۔ ان کے نام ایک شعر کرتا ہوں۔ میرے ہاتھ میں قلم ہے، میرے ذہن میں اجالا، مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا، مجھے فکر امن عالم، تجھے اپنی ذات کا غم، تو غروب ہونے والا میں طلوع ہونے والا۔ ان کے بعد میں تحصیل صدر جتوئی فاروق شاہ صاحب کو دعوت دوں گا کہ مختصر وقت کے لیے تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ صرف چند الفاظ، کیونکہ وقت کی کمی بھی ہے اور بتانا بھی ضروری ہے اور طبیعت بھی تھوڑی ناساز ہے، کہ جعفر حسین بھٹا صاحب وہ عظیم قائد ہیں جن کا کوئی نیم البدل نہیں ہے۔ آج سے جب ہماری رجسٹریشن نہیں ہو رہی تھی اور اچانک سے ہوئی اور مجھے پروگرام دیا گیا، سب سے پہلا پروگرام ہمارا تحصیل جتوئی کے اندر یہ ہوا تھا اور ہم نے وہ ایک رات کے اندر ترتیب دیا، تو میرا ایک سیاسی جماعت سے بھی وہاں پر تعلق ہے۔ ایک دلچسپ آپ کو واقعہ بتا رہا ہوں۔ تو ہمارا ایک چھوٹا سا قصبہ ہے مظفر گڑھ کی ایک بیکورڈ تحصیل جتوئی سے میرا تعلق ہے۔ جب وہاں پر ہم نے اس شعر کا استقبال کیا اور ہمارے جو سکول وہاں پر اکٹھے ہوئے، تو یقین جانے کہ اسی وقت اسی محفل کے اندر ہمیں کالیں آنا شروع ہو گئی سیاسی لوگوں کی، وہاں کے ایم این ایز کی، وہاں کے ایم پی ایز کی۔ تو لیکن ہم نے اس کو بند کر دیا فون کو، اور ہماری ویڈیوز اور جو پکچرز ہیں وہ بھی ہم نے لیٹ اپڈیٹ اسی وجہ سے کی تھی کہ تھوڑا سا ہم چاہتے تھے وہاں پر کہ ہلچل مچے۔ وہ ہلچل یہ تھی کہ سوچا جا رہا تھا کہ کوئی نیا کینڈیڈیٹ آ گیا ہے جتوئی کے اندر جو اس طریقے سے شایان شان طریقے سے جن کا استقبال کیا گیا ہے۔ یہ سیاسی لوگ پیسہ دے کر عزت خریدتے ہیں، شہرت خریدتے ہیں، اپنا آپ سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن یہ وہ شخص ہے کہ آج تک ہماری تحصیل کیا پورے ضلع نے 1 روپیہ بھی فنڈ اس بندے کو نہیں دیا، 1 روپیہ بھی نہیں دیا۔ اور آج جس طریقے سے لوگ منظم طریقے سے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں اور جس طریقے سے استقبال کیا ہے، یقیناً مظفر گڑھ بھی اس کی خراج تحسین کی مستحق ہے۔ چوک سرور شہید اپنی مثال ہے، علی پور اپنی مثال ہے۔ جتوئی کا پروگرام سب سے بیکار سمجھ لیں، لیکن پہلا قطرہ ضرور تھا، وہ اس نے پہلا قطرہ ضرور ثابت ہوا ہے۔ تو میں جعفر حسین بھٹا صاحب کے ان سپاہیوں میں سے ہوں، اور میں نے دیکھا ہے کہ میرے پاس وہ لوگ چل چل کر آئے ہیں جو کہ رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ سر ہمارا کل سے یہ بند ہو جانا ہے سکول، اور کینسلیشن کے ہمیں کال آ چکی ہے۔ یقین جانے جب جعفر بھٹا صاحب کو بیٹھ کر ہم کال کرتے تھے اور وہ کہتے ہیں شیخ صاحب اتنا کوئی عظیم قائد میں نے نہیں دیکھا، کہ ہم نے صرف واٹس ایپ کے اوپر ایک لسٹ بنا کر میں نے شیئر کیا ہے کہ سر مجھے یہ سکول چاہیے، نہ میں فنڈ دیتا ہوں نہ میں انہیں کوئی اپریشیٹ کر سکتا ہوں، لیکن وہ بندہ صبح اٹھتا ہے اور وہ میری لسٹ جا کر سی او آفس میں بیٹھ کے کہتا ہے کہ میرے یہ سکول کرو، اور کرنے کے بعد مجھے کہتا ہے کال پہ آپ کنفرم کرو، انہیں بتاؤ تو میں یہاں سے اٹھتا ہوں، ورنہ میں نہیں اٹھتا۔ تو یقین کریں اس انسان نے ہمیں خرید لیا ہے اور وہ ہم قرض نہیں اتار سکتے، جتنی بھی یہ تقریبات کر لیں، جتنی بھی شایان شان ہم ان کے کر لیں، لیکن وہ حق ادا نہیں ہو سکتا۔ وقت کی کمی ہے، الفاظ بہت زیادہ ہیں ان کے لیے بولنے کے لیے، لیکن بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ فقط وسلام، شکریہ۔ ان کے بعد تحصیل صدر کوٹ ادو جناب عبدالرشید خان صاحب کو دعوت دوں گا، وہ مختصر وقت کے لیے تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج مظفر گڑھ کی سرزمین پر جس طریقے سے مظفر گڑھ تحصیل کے صدر چودھری آصف بشیر صاحب نے ہمارے عظیم لیڈر جعفر حسین بھٹا کا استقبال کیا اور آپ کے ساتھ آئے ہوئے آپ کے جو مہمان تھے ان کا استقبال کیا، میں ان کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے
शुक्रिया अदा करता हूँ। और जनाब जाफ़िर हुसैन भुट्टा की तारीफ़ में मैं और क्या कुछ कहूँ, वो अपनी मिसाल आप हैं। सिर्फ मुख्तसर वक्त में एक शेर इनकी नज़र करता हूँ। तुम सलेबों पे चढ़े जिंदा गढ़े फिर भी बढ़े, तुम सलेबों पे चढ़े जिंदा गढ़े फिर भी बढ़े, वादिये मर्ग भी मंज़िल गाहे उम्मीद बनी, वादिये मर्ग भी मंज़िल गाहे उम्मीद बनी, हाथ कटते भी रहे मशले ताबिंदा भी रहीं, जो रस्म तुमसे चली थी बायसे तकलीद बनी, शब के सफा खुदाओं को खबर हो के न हो, शब के सफा खुदाओं को खबर हो के न हो, जो किरण कत्ल हुई थी शोलाए खुर्शीद भरी। वसलाम। इनके बाद हमारे अजीम भाई इंतहाई दलेर इंसान तहसील सदर अलीपुर जनाब अबरार अहमद खान लगारी साहब को दावत दूंगा कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें। इतने अजीम प्रोग्राम में अजीम हस्तियों के सामने मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मुख्तर टाइम में कि पंजाब के 36 डिस्ट्रिक्ट्स 35 अजला में रजिस्ट्रेशन का कोई मसला नहीं। मुजफ्फरगढ़ में 4 साल से सुतीली औलाद की तरह उनके साथ सलूक किया गया और हमारे मुजफ्फरगढ़ के इदारे रजिस्ट्रेशन या ई लाइसेंस ना होने की वजह से क्लोज होने के करीब थे। पैफ से पेमेंट स्टाफ थी, बहुत ज़्यादा परेशानी की हालत में थे। तो जाफिर भुट्टा साहब ही वाहिद एक उम्मीद की किरण थे। तो इन्होंने सोच लिया कि अब इस स्टेप को बढ़ाना है, चाहे हमें चट्टान से टकराना पड़े, जो भी मसाइल हमारे सामने आए हम फेस करेंगे, लेकिन हम अपना मसला हल करके ही रहेंगे। जाफिर भुट्टा साहब, जिस आप दिलेरी से, बहादुरी से, आपने जुर्रत से, धड़ल्ले से जिस तरह ये मसला हल कराया, आपको तमाम मुजफ्फरगढ़ के दोस्त, तमाम पार्टनर्स आपको दुआएं दे रहे हैं। बाकी मैं फख्र महसूस करता हूँ इस अपने अजीम कैद का, मेरा लीडर जाफिर हुसैन भुट्टा साहब, कि मुझे फख्र है कि मैं इस अजीम कैद का, इस अजीम लीडर का एक अदना सा सिपाही, एक अदना सा कारकुन हूँ। तो जाफिर भुट्टा साहब, लव यू भाईजान, आप अजीम कैद हैं, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। वस्सलाम। ये लव पूरा ज़िला ही जाफिर हुसैन भुट्टा साहब से करता है, क्योंकि जाफिर हुसैन भुट्टा साहब जिस अंदाज में बेलौस होकर तमाम दोस्तों के लिए अपने आप को वक्फ करते हैं, इसकी मिसाल नहीं मिलती। इनके बाद तहसील सदर चौक सरवर शहीद जनाब चौधरी जैद साहब को दावत दूंगा कि वो आएँ और नमाज से पहले मुख्तसर वक्त के लिए अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नहायत ही काबिल एहतराम फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल के पंजाब के सदर जनाब शेख मोहम्मद अकरम साहब, राना मोहम्मद अशरफ साहब, तारक अमीर अब्बासी साहब, हमारे प्रेस क्लब मुजफ्फरगढ़ के सदर यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं, और उनके साथ मेरे तमाम दोस्त भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर बैठकर खुश हैं। और आज से अगर 2 महीने पहले जब हमने इस तहरीक का आगाज़ किया था, यहाँ पर ही झोंक होटल पे ही, ये बिल्कुल साथ ही हमने एक महफिल सजाई थी, बज़म सजाई थी, हर चेहरा उस दिन परेशान था। और आज हमारे कायद जनाब जाफर हुसैन भुट्टा साहब की काविशों से और आप दोस्तों की यूनिटी से अल्हम्दुलिल्लाह हमने मुजफ्फरगढ़ में जितने मसाइल थे रजिस्ट्रेशन के वो हल हुए, और आज हम खुशी से आए बैठे हैं। पहले हम जब भी मीटिंग में आते थे हम परेशान होते थे कि हमारे मसाइल हैं, रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही है। हमने कौन सा दरवाज़ा नहीं खटखटाया था। इफ्तिखार हाशमी साहब यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है, बोर्ड के कितने मसाइल हुए, 3 गुना फीसों से दोस्तों ने जो है वो बोर्ड की फीसें पे की। और आज हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, और आप भाइयों को मैं सल्यूट पेश करता हूं कि आपकी यूनिटी और हमारे कायद की शफकत से ये मसाइल हल हुए। मैं जाफर भुट्टा साहब को खराज तहसीन पेश करता हूं कि उन्होंने ना सिर्फ मुजफ्फरगढ़ में हमारा नाम रोशन किया,
बल्कि पंजाब के लिए हम मुजफ्फरगढ़ जो है एक नुमाइंदा ज़िला बना कि यूनिटी है तो आप अपने मसाइल हल कर सकते हैं। फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ नहीं। चौधरी आसिफ बशीर साहब को मैं इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम अरेंज करने पर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, और इनकी पूरी टीम को कि जिस तरह से उन्होंने हमें वेलकम किया, उनको मैं सल्यूट पेश करता हूँ। जनाब चौधरी साहब, यू आर ग्रेट, थैंक यू सर। मुख्तसर वक्त के लिए मुल्तान से आए हमारे मेहमान, नमाज से पहले आप तसल्ली से बैठे, नमाज का वक्फा होगा इंशाअल्लाह। नमाज से पहले मैं दावत दूंगा जनाब तारिक अमीर अब्बासी साहब, जो रहनुमा हैं हमारी फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल्स के, कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें। इसके बाद नमाज होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ नहीं। दोस्तों, मैं इंतहाई मशहूर हूँ जनाब शेख अकरम साहब का, राना अशरफ साहब का, मेरे भाई जनाब जाफर हुसैन भुट्टा, जो कि एक बहादुरी की मिसाल है। नियाज साहब का, दीगर सरफ़कार तशरीफ़ रखते हैं, दूर दूर से तशरीफ़ लाए हैं। इंतहाई मशकूर हूँ कि इस अजीम भाई की जो इसने कारनामा अंजाम दिया है, आज हम इसकी इज्जत और एहतराम में निकले हैं। मैं तमाम दोस्तों का इंतहाई मशकूर हूँ। दोस्तों, ये वो बहादुर शख्स है कि जिसने अपने इदारे तबाह कर लिए। कभी हमने अपना मुहासबा किया कि हम जाफर हुसैन भुट्टा के साथ कब कौन कहां खड़ा हुआ? नहीं, खुदा की कसम हम नहीं सोचते। हम सिर्फ कवाल हैं, कवाल ये गाने वाले, पैफ वाले, माशाल्लाह। कोई हक की बात करने वाला नहीं है। जो हक की बात करता है गर्दन उसकी उड़ जाती है। लेकिन हम ये सोच, हम समझ खत्म कर बैठे कि यार रिस्क मेरे अल्लाह की तरफ से। आज खुदा की कसम, अगर किसी लीडर की जरूरत है जिसमें दिलेरी हो, जिसने अपनी हर चीज कुर्बान कर दी हो, वो जनाब जाफर हुसैन भुट्टा के पीछे अगर हम लग जाएं, खुदा की कसम हर चीज हो जाए। तो दोस्तों, आखिर में सिर्फ इतना अर्ज करूंगा, समझो, अपने दोस्तों को समझो, अपने लीडरों को समझो, अपने कायदीन को समझो। लाहौर हो, फेडरेशन का कोई मामला तो कौन सी जगह है जहां पर जनाब मोहतरम जनाब शेख साहब और जनाब जाफर हुसैन भुट्टा की टीम, जाफर हुसैन भुट्टा हर महाज पे कौन सा महाज जान नहीं लड़ा। मुझे याद है कि हम लाहौर से वापिस आ रहे थे कि अपने जाफर साहब की वालदा भी बीमार थी, लेकिन जब रास्ते में शेख साहब इल्म पड़ा कि गिरफ्तारियां हो गई हैं, पैफ के दोस्तों की गिरफ्तारी हो गई हैं, अपना इब्रार साहब साथ थे, सारा काफिला, यकीन जाने फौरन वहां से ठोकर से गाड़ियां वापस मोड़ी और वापस चले गए। वहां पर चले गए जहां पर पुलिस ही पुलिस थी। तो मकसद बात करने का यह है मेरे दोस्तों, अभी भी वक्त है, अभी भी हमें अपनी सफों में इत्तेहाद और काली भेड़ों को तलाश करना पड़ेगा। सीधी सी बात है, जो नहीं काम कर सकता छोड़ दे भाई, ना करें। तो दोस्तों, आखिर में इस तरह अर्ज करूंगा कि मैं फख्र महसूस कर रहा हूं आज एक ऐसे दिलेर को सल्यूट करने के लिए कि जिसने वाकई जिले मुजफ्फरगढ़ को एक यादगार, एक बहादुर जिले के तौर पे हमेशा के लिए इस जिले को याद रखा जाएगा। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। तो मेरी ख्वाहिश थी कि अल्लाह ताला दोबारा मौका बनाए और मैं उनको सुनूं। तो मैं लैया से आए हमारे मेहमान जनाब नियाज खान खिरानी साहब को दावा देने से पहले, तशरीह के बाद वो बादशाह हैं, तो बहुत ही मुदल्लिल गुफ्तगू करते हैं और हक़ाइक़ पर मबनी। उन्होंने उस दिन जाफर हुसैन भुट्टा साहब की खिदमात के हवाले से क्या ही खूबसूरत बातें की। तो उनकी नज़र एक शेयर करता हूँ उनकी आमद से कबल। खबर नहीं क्या नाम है उसका, खुदा फरेबी के खुद फरेबी, अमल से गाफिल हुआ मुसलमान, बना के तकदीर का बहाना। तशरीफ़ लाते हैं जनाब नियाज खान खिरानी साहब। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम।
अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खैरुन नास मन यनफ़उन नास। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए ख़ास है और दरूद व सलाम उस आकाए नामदार जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़ास है, जिन्होंने हमें अपनी ग़ुलामी में पसंद फरमाया। मुझे फ़ख्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम हूँ। तो जनाब, मेरा यहाँ बोलना इसकी मिसाल तो ऐसे है जैसे सूरज के सामने एक चिराग जला के रख दिया जाए और बंदा कहे कि नहीं, मैंने सूरज की नहीं, मैंने चिराग की रोशनी में बैठना है। इल्म के इतने बड़े बड़े सतून, बड़े बड़े सूरज यहाँ मौजूद हैं, मेरी उनके सामने कोई हैसियत नहीं है। बहरहाल मुझे ये इज़्ज़त बख्शी गई कि मैं यहाँ आकर बोलूं, तो मैं आप सबसे मुल्तमिस हूँ कि जिसके एजाज में महफिल सजाई गई, बात भी उसी की होनी चाहिए। इंशाअल्लाह ताला मैं आपकी अज़मत को सलाम करता हूँ। मोहब्बत मुज़फ़्फ़रगढ़ से हमने सीखी है, मुज़फ़्फ़रगढ़ से हमने अदब सीखा है, मुज़फ़्फ़रगढ़ से हमने स्कूल चलाना सीखा है। आप सब मुज़फ़्फ़रगढ़ियों को मेरे दोनों हाथ का सलाम। माशाअल्लाह, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में मेरे भाई हालात की हकीकत पर रोशनी डाल रहे थे। दलाइल की दुनिया का बादाद बादशाह जनाब राना मोहम्मद अफजल साहब को मैं दावत दूंगा कि माइक पर तशरीफ़ लाएं और मुख्तसर वक्त के लिए अपने ख्यालात का इजहार करें। राना मोहम्मद अफजल साहब। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। काबिल सद एहतराम मेहमान ख़ुसूसी जनाब शेख अकरम साहब, काबिल सद वक़ार आज जिनके एजाज़ में ये जज्बों से सरशार तकरीब सजाई गई, बिरादरम जाफ़र हुसैन भुट्टा साहब, माहिरीन तालीम, तहसील सदूर, यूनिट्स के कायदीन और तालीमी इदाराजात के प्रिंसिपल्स, अज़ीज़ कदोकामत के अजीम दोस्तों, हकीकत में आपने ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ का एक दुखी मुकदमा था जो आज यहाँ पर बयान किया है। ये 228 साल पुराना ज़िला जो सहराओं पर, दरियाओं पर, गुलिस्तानों पर और बाग़बानों पर मुश्तमिल ज़िला है, इसकी पसमानदगी की दलील इससे बड़ी क्या हो सकती है कि एक बाजू कटा लैया बना, फिर बाजू कटा अब कोटद्दू बना। और दुनिया भर के जो तरक्की के मेयार को जांचने वाले इदारे हैं, उनकी रिसर्च ये है कि आज भी पंजाब में तरक्याती मंसूबों के लिहाज से अगर किसी ज़िले की बदतरीन हालत है तो वो ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ है। मुझे ये बतलाइए कि आपको फी बच्चा क्या मिलता है, और वो बच्चे के जिन्हें
حکومت اپنے تعلیمی اداروں میں پڑھاتی ہے، ان پہ فی بچہ خرچ کیا اٹھتا ہے، اس خرچ کو کئی بچوں پہ تقسیم کر کے آپ کو بچوں کو تعلیم دینے کی ذمہ داری سونپ دی گئی ہے۔ اور آنے والا مستقبل، یہ میں آپ کو آگاہ اور متنبع کرتا ہوں کہ آپ کے گرد مسلسل شکنجہ کسا جائے گا۔ مہنگائی بڑھی، آپ کا معاوضہ نہیں بڑھا، یہ شکنجہ ہے۔ اور مسلسل آپ کے تعلیمی معیار کو جانچنے کے ایسے ہربرے، ہتھ کنڈے اور منصوبے آپ پہ مسلط کیے جائیں گے کہ آپ یا تو خود اس کاروبار کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے یا پھر وہ آپ کو ناکام ڈکلیئر کر دیں گے۔ تو اس لیے میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، یہ جتنے دوستوں نے جو گفتگو کی ہے اس کا لب لباب اور خلاصہ یہ ہے کہ اپنے کاروبار کا دفاع چاہتے ہو اور اپنے علاقے اور اس شہر اور ضلع کی تعلیمی پسماندگی کو ختم کرنا چاہتے ہو، اور یہ چاہتے ہو کہ غریب کا، مزدور کا، بے وسائل کا اور محروم کا بچہ بھی جیسی کیسی ہے تعلیم حاصل کر سکے، تو آپ کو سیسا پلائی ہوئی دیوار بننا ہوگا اور حقوق کے لیے مزاحمتی جمہوری تحریک کا جذبہ اور شعور اپنی صفوں کے اندر پیدا کرنا ہوگا، ورنہ آپ کا کوئی اس ملک میں، کوئی اس ضلع میں پرسان حال نہیں ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے جو شاندار نتائج حاصل کیے ہیں، یہ آپ کی شاندار جد و جہد اور تنظیم ہی کا نتیجہ ہے۔ اس میں جو لوگ دراڑ ڈالنے اور کمزوری پیدا کرنے کی جسارت کرتے ہیں، ان کا احتساب کریں، گرفت کریں اور ان کی عقل کا علاج کریں، اور سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر اپنے آپ کو منظم و مربوط رکھتے ہوئے جناب جعفر حسین بھٹا صاحب کی قیادت میں اس ضلع کی تعلیمی ترقی کے لیے اپنے جہاد کو جاری رکھیں۔ والسلام، بہت شکریہ۔ کمال گفتگو تھی، کمال ہی انداز تھا، کمال کے الفاظ تھے، تو یہ ہمیں جگانے کے لیے یہ ساری چیزیں تھی۔ تو میں، کیونکہ وقت آپ کے سامنے ہے، دوپہر سے سب دوست آئے ہوئے ہیں، تھکاوٹ ہے سب کو، تو مختصر وقت کے لیے میں مظفر گڑھ کے ماہر تعلیم جناب ہمارے استاد محترم، مظفر گڑھ کے استاد محترم، استاد الاساتذہ جناب پروفیسر افتخار ہاشمی صاحب کو 2 منٹ کے لیے دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اپنے خیالات کہیں۔ استاد محترم جناب میاں محمد صادق صاحب، جناب رشید احمد خان بھٹا صاحب، میرے بچوں، میرے عزیزان، میرے پرنسپلز، اداروں کے سربراہان، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے میں جب آپ سب کو دیکھتا ہوں، جب میں اپنے بیٹے جعفر کو دیکھتا ہوں، اور اسی جگہ پہ جہاں آپ بیٹھے ہیں، یہاں مرید لغاری، یہاں شکیل بھٹا صاحب، شیخ اورنگزیب، آصف، یہ سبھی 3 سال مسلسل، میاں شفیق صاحب کو پتہ ہے، زاہد صاحب کو پتہ ہے، 5 ریٹیں ہائی کورٹ ملتان میں ہوئیں۔ یہ پورا 3 سال کا ایک سٹرگل ہے، پوری کوشش کی، لمحہ بلمحہ سبھی نے پوری کوشش کی، اور آپ کے قائد ڈٹے رہے، آپ کی قیادت ڈٹی رہی کے ساتھ ٹھہرے، اور میں نے وہ چیزیں چھوڑ دیں۔ I just submitted my resignation towards all the authorities, towards all the schools. اس کی ممبرشپ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جعفر خان، میں آپ کے ساتھ ہر لحاظ سے، جس وقت بھی آپ نے لبیک کہا، آپ کے ساتھ میں 6 بجے، 7 بجے، 8 بجے ڈی سی آفس آپ کے ساتھ رہا، اور آج بھی میں یہ اعلان کر رہا ہوں، میں آپ کا حصہ ہوں، میں آپ کے ساتھ رہوں گا۔ میرے بچے، میرے بیٹے یہ بات سن رہے ہیں، تمام پرائیویٹ سکولز ایسوسیشن، تمام ایف کے رجسٹرڈ سکول، وی آر آل ون، ہم سب ایک ہیں انشاءاللہ۔ اور اگر کسی وقت میں کوئی یلغار، کوئی شب خون مارا گیا، تو اس میں آپ
جب آواز بلند کریں گے انشاءاللہ ہم سب کو آپ اپنی سڑکوں پہ اپنے ساتھ پائیں گے. اور یہ خبردار ہم کر رہے ہیں آج اس فورم سے بھی کہ کبھی ایسی کوشش مت کرنا, کسی کا رزق مت چھینو. بس میں یہی کہوں گا, اٹھو کہ موسم بدل رہا ہے, ہوا کے بدلے چلن کو دیکھو, مزاج باتیں صبا بھی پوچھو, جبین گل کی شکن کو دیکھو. بہت کٹے ہو, بہت پٹے ہو, سنبھل بھی جاؤ میرے رفیقو. مظفر گڑھ کہاں ہے؟ مظفر گڑھ کو دیکھو. بہت بہت شکریہ صاحب. ان کے بعد میں مختصر ٹائم کے لیے دعوت دوں گا چیئرمین ضلعی فیڈریشن آف رجسٹر اسکول مظفر گڑھ سفیر امن ڈاکٹر مرید عباس لغاری صاحب کو. حمد و ثنا اس بابرکت ذات کے لیے جس کے قبضہ قدرت میں ہم سب کی جان ہے. درود و سلام محمد و اہل بیت محمد پر, جن کے لیے خالق نے یہ کائنات خلق کی. گزارش ہے ہر کوئی خطاب کرے پیا ٹائم دی کمی کہانی ہوندی, جڑا میں آنا وقت دی کمی پیدا تھی ویندی ہے. اور بھٹا صاحب ہمیشہ اشارہ کرتے ہیں تھوڑی جہی تقریر کرنی ہے. اور چھوٹے ہوندے آتے ہیں تو وہ کھیت دے آتے ہیں تو آتے ہیں بھائی ساڑی واری آئی تو گگھر ہو گیا. بھٹا صاحب آج ہی نہ کرو, آج ساڑے مظفر گڑھ دا پروگرام ہے, سا کو کھول کے علاوہ دے ہو. میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنی دھرتی تے ہر تحصیل اردو تقریر کی تھی. اگر اجازت دو تو سریکی تھی کروں چاہ. سب تو پہلے میں تحصیل مظفر گڑھ دے احباب دا انتہائی مشکور نا نہیں میں گھندا جو کہیں نہ رہ گیا تو والتا میں گھر وینے دے پڑیں دا ویسا ساڑا نا نہیں گھندا. تمام احباب دا انتہائی مشکور جنہیں پروگرام سجائے, اور واقعی ساری ٹیم دا انتہائی عظیم کارنامہ ہے. اور میں سمجھتا بھٹا صاحب اور اسا سارے بڑے خوش قسمت ہیں کہ خالق نے ساکوں تعمیر وطن گروپ آف سکول دے نال نال مظفر گڑھ دی جیری ٹیم عطا کی تھی وہ انتہائی عظیم ہے. میں انہیں کو خراج تحسین پیش کرنا. گزارش ہے برادران جس طرح گالی تھینیا رہ گئے, 3 سالہ تاخیر دا بار بار ذکر تھا. واللہ با خدا اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر کر کے پیا آدھا بھٹا صاحب چاہے جو آکھے میں آدھا پیا ہے, اور یہ حقیقت ہے یہ تاخیر تو ہاری طرف ہے ساری طرف نہ ہے. جتنی دفعہ سجے کتنے لوگ کٹھے تھی لے آوے, بہن گھٹ احباب آنن. آج بھی ایک میں کو دوست رسینا پیا جو دوست آندے نہ ہن, انہیں کو لو کرایہ نہ ہا, انہیں کو لو فلان نہ ہا, میں گڈی خود کراتے گھننا ہے. بس آخر دو شیر انہیں نظر کرنا چاہنا. پہلا تو آدھے یہ کہنے نظر, آخری شیر انہیں نظر کرنا چاہنا کہ دکھیں دے سارے سفر یاد رکھیں, دکھیں دے سارے سفر یاد رکھیں, کہ میں تھئی ہے تیری او پسر یاد رکھیں, جڑے تیرے نسلیں دا ساپیں دے رہ گئے انہیں کالے نانگیں دے گھر یاد رکھیں. اور یاد رکھ جب بھیجیں دے وانگو گزاری تے زندگی تب بھیجیں کو پونن نہار یاد رکھیں. اور جعفر بھٹا دی عظمت کو سلام پیش کرنے ہوئے. یہ آکھنا چاہنا کہ رات دی انتظامیہ دی طرفوں سٹریس صحیح جلوس کا جاتا سا یہ کر لے سو, فلاں کتا تا سا یہ کر لے سو, فلاں کتا تا یہ کر لے سو, جلوس دے بعد ہی سٹریس آ کے ہوں اپنے مطالبے تو ہاتمن ورنہ پرچہ کر لے سو. کئی وچ معاملات ہیں ایم پی ایم این اے انوال ونڈے سارے مسائل و مشکلات ہیں, لیکن ان شخص دی عظمت کو میں سلام پیش کرانا کہ ڈٹا رہ گئے, ایک انچ بھی پستے نہیں ہٹیا اپنے مطالبے تو, اور اپنا مطالبہ تو ہڈے سامنے منوا کے رہے. بس وہ مثال قائم کر دیتی ہے کہ جب بھی کبھی ضمیر کا سودا ہو دوستو ڈٹ جاؤ میرے حسین کی انکار کی طرح. وصلہ. میں ملتان سے آئے ہوئے ہمارے معزز مہمان جو ابھی تشریف لائے ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور ملک خالد سراج صاحب ڈائریکٹر نقیز سکول سسٹم ملتان, چودھری وقاص صاحب ڈائریکٹر اسلامیہ سکول سسٹم ملتان,
मलिक मुश्ताक अहमद साहब, डायरेक्टर ड्यूक स्कूल सिस्टम मुल्तान, और जनाब मलिक तैयब डेसी साहब, रईस ऑफ मुरादाबाद, हम उनको खुश आमदीद कहते हैं। अब बिला ताखीर मैं साबिक सदर फोर्स पंजाब, रहनुमा फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल्स और लोधरा से आए हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान राना अशरफ अली खान साहब को दावत देता हूं कि वो माइक पर आएं और अपने ख्यालात का इज़हार करें। भरपूर क्लैपिंग में उनका इस्तकबाल करें। हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, रहनुमा हैं फेडरेशन ऑफ रजिस्टर्ड स्कूल्स के, भरपूर तालीम में उनका इस्तकबाल करें। राना अशरफ अली खान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदावंदा मुसलमानम मुसलमानी नमे दानम, खुदावंदा मुसलमानम मुसलमानी नमे दानम, वलेकिन चूँ मुसलमानम मुसलमानदार या अल्लाह। जफरगढ़ के दोस्तों, मैं मुजफ्फरगढ़ थोड़ा सा जानबूझ के मुझे मीम बोलते हुए ज़रा आज अच्छा नहीं लग रहा, क्योंकि मैं मतलबी लोगों से मुखातिब हूँ। मैं तकरीर नहीं करूँगा, कुछ जली कटी कुछ थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा। बिरादरान मुकर्रम, जाफर भुट्टा जफरगढ़ भी जो है ना कामयाबी का गढ़ जो है ना कामयाबी का, और ये रजिस्ट्रेशन का इशू नहीं है। बहुत दफ़ा बिल्डिंग सर्टिफिकेट्स का इशू हुआ, कमेटियों का इशू हुआ, बहुत सारे इश्यूज हैं। और एक दौर ऐसा भी पंजाब की तारीख में एक वक्त ऐसा भी था कि उस वक्त सीओ नहीं थे, मैं जानबूझ के ईडीओ कह रहा हूँ, ईडीओ ऑफिस जाफर भुट्टा के घर बना। ये वाहिद मिसाल है। तो बहरहाल ये हमेशा इन्होंने कमाल क़यादत का मुजाहरा किया। भाई पूरे पंजाब के हर कोने में स्कूलों का टेढ़े से टेढ़ा काम है इस बंदे ने हल करवाया। कामयाबी का गढ़ इसने बना दिया मुजफ्फरगढ़ को। यहां से लोगों को कामयाबियां मिली। बिरादरान मुकर्रम, अब आप सारे ये एतराफ़ कर रहे हो कि इस मर्द मुजाहिद की वजह से आप लोगों की रजिस्ट्रेशन नहीं हुई। आप लोगों, इन भाई की वजह से आप लोगों के स्कूल बच गए। मैं नहीं कहता, इस तरह की हजारों मिसालें हैं। आप MP MNA पता नहीं किस किस जगह आप लोगों की छोड़ते हैं। आप क्यों नहीं निकलते घर से बाहर? आप इसके लिए क्या किया है? अगर आपने कुछ इनके लिए किया है तो आपने इनकी इज्जत की है, वरना मैं ये तकरीब मैं नहीं समझता कि इनकी इज्जत के लिए की। वो मालिक, तो मैं अब जिस हस्ती को दावत देने लगा हूँ, मेरे हीरो मोहसिन मुजफ्फरगढ़, फ़ख्रे पंजाब, उनके नाम पहले चंद अशार, फिर आप सब दोस्तों ने ऐसा तारीखी खड़े होकर इस्तकबाल करना है कि पता चले जो हमारे दूर से दोस्त आए हुए हैं उनको। तो उनकी नज़र करता हूँ। खज़ां की रुत में गुलाब लहजा बना के रखना कमाल ये है। सामीन तवज्जो चाहूँगा। खज़ां की रुत में गुलाब लहजा बना के रखना कमाल ये है। हवा की जद में दिया जलाना जला के रखना कमाल ये है। जरा सी लग़ज़िश में तोड़ देते हैं सब ताल्लुक ज़माने वाले, तो ऐसे वैसों से भी ताल्लुक बना के रखना कमाल ये है। तो ऐसे वैसों से भी ताल्लुक बना के रखना कमाल ये है। किसी को देना ये मशवरा कि वो गम जुदाई को भूल जाए। किसी को देना ये मशवरा कि वो गम जुदाई को भूल जाए। फिर ऐसे लम्हे पे आंसू अपने छुपा के रखना कमाल ये है। फिर ऐसे लम्हे पे आंसू अपने छुपा कर रखना कमाल ये है। ख्याल अपना, मिजाज अपना, पसंद अपनी, कमाल क्या है। ख्याल अपना, मिजाज अपना, पसंद अपनी, कमाल क्या है। जो यार चाहे वो हाल अपना बना कर रखना कमाल ये है। तशरीफ लाते हैं आपकी भरपूर तालियों में मेरे कायद
فخر مظفر گڑھ جناب جعفر حسین بھٹا صاحب بھرپور تعاون ہے. ملک جعفر حسین بھٹا، ملک جعفر حسین بھٹا، ملک جعفر حسین بھٹا، ملک جعفر آئی لو یو، ملک جعفر آئی لو یو، ملک جعفر آئی لو یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے انتہائی قابل سعادت احترام میرے محسن، میرے بڑے بھائی شیخ محمد اکرم صاحب، میرے بڑے بھائی رانا اشرف علی خان صاحب، میرے استاد محترم پروفیسر افتخار ہاشمی صاحب، جناب رانا محمد افضل خان صاحب، طارق امیر عباسی صاحب، میرے انتہائی قابل احترام بزرگ سر میاں صادق صاحب، اور لودھراں ڈی جی خان ملتان سے آئے ہوئے انتہائی قابل سعادت احترام میرے پیارے بھائی، میری تحصیل علی پور کے صدر ابرار خان صاحب، تحصیل چوک سرور شہید کے صدر جناب چودھری زید صاحب، تحصیل جتوئی کے صدر فروخ شاہ صاحب، تحصیل کوٹ اردو کے صدر عبدالرشید خان صاحب، اور آج کے میزبان تحصیل صدر چودھری آصف بشیر صاحب اور ان کی پوری ٹیم، اور میرے انتہائی جان نثار سپاہی بھائی جنہوں نے یہ پروگرام سجایا، اور میرے بڑے بھائی ڈاکٹر مرید عباس لغاری صاحب، میرے انتہائی قابل احترام بھائی ملک خالد سراج صاحب، اور انتہائی قابل احترام میرے عظیم اور میرے مجاہد بھائیو، السلام علیکم. میں سب سے پہلے تو شکریہ ادا کرتا ہوں آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی میرے محسن، میرے بڑے بھائی شیخ محمد اکرم صاحب، جن کی محبت سے، جن کی شفقت سے یہ جتنی بھی آج یہاں پہ باتیں ہوئی ہیں میرے حوصلے کے لیے، یہ رات کا وقت ہے، جتنی بھی میرے لیے یہاں پہ محبت کی باتیں ہوئی ہیں، مجھے خراج تحسین میرے بھائیوں نے پیش کیا ہے، یہ جو مجھے حوصلہ ملا ہے روحانی طور پہ اور مالی طور پہ میرے اس بڑے بھائی شیخ محمد اکرم صاحب نے مجھے دیا ہے. خدا کی قسم ہے پورا ایک سال 1 لاکھ روپے میرے اکاؤنٹ میں آتے تھے ہر ماہ، مجھے پتہ نہیں ہوتا تھا. اور آج آپ دیکھیں اس دور میں کہ کون ہے ایسا جو اپنے کسی سگے بھائی کے لیے ایسے کرے، 1 روپے کی بھی زد کھائے. میرے بڑے بھائی، میرے عظیم بھائی اجاز خان صاحب، وہ بھی اسی طرح ہر ماہ خصوصی شفقت کرتے تھے. اللہ ان کو دیرگاہ رکھے ہوئے، انگلینڈ گئے ہوئے. اور میرے رانا اشرف صاحب میرے بڑے بھائی ہیں، واقعی 1994 سے تعلق ہے. میرے عظیم بھائیوں کی جو محبتیں ہیں، اور میرے یہاں پہ جو موجود بیٹھے ہیں میرے تقریباً 12 دوست ہیں، میرا دل کرتا میں ایک ایک کا نام لوں جنہوں نے مجھے زندہ رکھا، اور مجھے ان کا نام لینا چاہیے ہر صورت، کیونکہ ایسے عظیم بھائی صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں. حضرت علی علیہ السلام کا قول مبارک ہے نا کہ جس نے 2 شخص آپ کو زندگی میں نہیں بھولتے، ایک مصیبت میں ساتھ دینے والا اور ایک مصیبت میں ساتھ چھوڑنے والا. یہ ڈاکٹر مرید عباس لغاری صاحب، سید عامر شاہ صاحب، شیخ اورنگزیب قریشی صاحب، میرے انتہائی محنتی پیارے یاسین فروخ قریشی صاحب، ارشاد خان صاحب، ظہیر الدین بابر صاحب، خضر رضا تاری صاحب، طارق جوید صاحب،
मेरे प्यारे भाई शकील भुट्टा साहब, ये मेरे वो अजीम भाई हैं कि जिन्होंने माली तौर पे मुझे परेशान नहीं होने दिया। मैं फ़ख्र करता हूँ अपने इन भाइयों पे, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। अलीपुर का प्रोग्राम था, मैं यकीन करें बस 2-3 मिनट की बात करूँगा। अलीपुर का प्रोग्राम था, मैं लफ्ज़ों में आपको मोहब्बत बयान नहीं कर सकता जो मेरे भाइयों ने वहाँ प्यार दिया। तहसील जतोई का प्रोग्राम था, इतना ज़बरदस्त और इतना पुरखलूस प्रोग्राम था। कोटदू का प्रोग्राम था, मैं मोहब्बत लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। और ये आखिरी सेकेंड लास्ट जो प्रोग्राम था चौक सरवर शहीद का, यकीन करेंगे वहाँ का जो मेन्यू है वो आज तक, बाकी जो मोहब्बत और खलूस वो एक तरफ, जो मेन्यू था मेरे भाई चौधरी जैद साहब ने वहाँ पे जो दोस्तों की तवाज़ो की, जो खलूस और प्यार दिया, शायद ही कोई किसी MNA MPA के लिए ऐसे करता होगा। मेरे छोटे भाई नियाज खान साहब, अल्लाह इनको सलामत रखे, अल्लाह लंबी उम्र करे। और मेरे इंतहाई प्यारे भाई तारिक अमीर बासी साहब, हर लम्हा मेरे साथ, मेरा पूरे पंजाब में मेरे भाई बैठे हैं, मेरे घर हैं। राना अशरफ अली खान साहब मेरे प्यारे भाई, यकीन करें कि ये मेरे 3 भाई, ये इस्लामाबाद के मेरे साथ भी 8 चक्कर लगाए, लाहौर के इन्होंने मेरे साथ भी 10 चक्कर लगाए। हर लम्हा मेरे साथ जो इन्होंने ताउन किया, जो मोहब्बत और जो खलूस दिया, वो भी काबिल सताइश है। आज की इस तकरीब के जो मेज़बान हैं चौधरी आसिफ बशीर साहब, मेरे छोटे भाई इरशाद खान साहब, इनकी पूरी टीम जो आज जिन्होंने ये प्रोग्राम तरतीब दिया है, और मेरा तमीर वतन ग्रुप ऑफ स्कूल्स के मेरे भाई यहाँ पे बैठे हैं, मैं सबके नाम नहीं ले सकता, मैं सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ। इतना ज़बरदस्त आपने मेरे भाइयों को जो वेलकम कहा, जो मेरा मान आपने रखा, जो आपने इज्जत दी, जो एहतराम, जो मोहब्बत दी, आपको सलूट पेश करता हूँ। प्यारे भाइयों, मैंने हमेशा अल्लाह की रज़ा के लिए आपकी खिदमत की है, कभी तमे लालच का तस्वुर ही नहीं किया। जो आपने मुझे आज प्यार दिया है, या पूरे डिस्ट्रिक्ट ने जो मुझे मोहब्बत दी है, उसका मैं पूरी ज़िंदगी मकरूज रहूँगा। ये रजिस्ट्रेशन का जो मसला हमारा था, जैसे नियाज भाई फरमा रहे थे, राना साहब फरमा रहे थे, 5 साल 10 साल की रजिस्ट्रेशन, पूरा पंजाब आपकी मिसालें देता था। वाकई जो मलिक जवेद अख्तर साहब मेरे भाई यहाँ बैठे हैं, गवाह हैं, ये मेरे सारे सीनियर दोस्त बैठे हैं, ये गवाह हैं कि रात के 10 बजे नोटिफिकेशन निकलवाया हमने रजिस्ट्रेशन कमेटियों के भी, और 5 साल और 10 साल रजिस्ट्रेशन के भी। पूरे पंजाब में नहीं थी, 5 साल और 10 साल की आपके मुजफ्फरगढ़ में हुई, आपके इत्तेहाद और आपकी मोहब्बत से। मैं इंतहाई खुश नसीब हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप जैसे मुजाहिद, आप जैसे अजीम मुखलिस भाई अल्लाह ने मुझे दिए, जो मेरे ऐसे पुश्तीबान बनते हैं कि मुझे ये यकीन होता है कि खून के आखिरी कतरे तक ये मेरे भाई मेरे साथ रहेंगे। तो फिर मैं आगे नहीं देखता कि मेरे आगे क्या आ रहा है, मुझे पता होता है मेरे भाई मेरे साथ हैं। तो ये जो आपको तारीखी कामयाबी अल्लाह ने दी है पूरे पंजाब में, ये आपकी मोहब्बत और आपकी इत्तेहाद और आपके इत्तेफाक का नतीजा है। आप भाई अगर मेरी एक आवाज़ पे लबैक ना कहते तो यकीनन 30 सितंबर लास्ट डेट थी, और मैंने रियल में रोते देखा, खून के आंसू मैंने खुद बहाए दोस्तों को रोता देखकर। तो मेरे अंदर एक तड़प पैदा हुई, मैंने अपने अब अजीम भाई, बड़े भाई डॉक्टर अमरीत बल्लगारी साहब को कहा कि आप सब्र नहीं हो सकता, आप उस वक्त तक लड़ेंगे जब तक अपने हकूक हासिल नहीं करेंगे। और मेरे इन भाइयों ने मुझे हौसला हिम्मत दी। तो यकीन करें कि जिस तरह भी मुझे थ्रेट्स मिले, जिस तरह धमकियां मिली, मैंने किसी की परवाह नहीं की। मैंने एक बात की, आप इस बात के गवाह हैं जो दोस्त वहाँ पे मौजूद थे। वहाँ सारा ज़माना राना अफजल साहब, प्रोफेसर इफ्तिखार हाशमी साहब, अल्लाह इनको सलामत रखे, हर लम्हा हमारे साथ रहे। राना अफजल साहब इंतहाई दलेरी और बहादुरी के साथ जिस तरह मेरे भाई ने हमारा साथ दिया,
हम खुश नसीब हैं। ये मुझे कहने वाले थे सारे कि सीओ साहब कह रहे हैं आप मेहरबानी करें, आप दोस्तों को कहें ये चले जाएं, इनको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगी। मैंने कहा नहीं, सीओ साहब ने इतनी, अब वो हमारे मोहसिन हैं, उन्हें हमारा ये मसला हल किया, इतनी मिन्नत है कि मैं कहा सर नहीं, जब तक ये रजिस्ट्रेशन हमें नहीं मिलेगी मैं यहाँ से नहीं उठूंगा। ये सारा स्टेज बैठा है, पूछे इनसे, मेरे मोहतरम बैठे हैं, अब्दुल महमूद आज़ाद साहब हमारे बुजुर्ग, खैर महमद बोस साहब हमारे बुजुर्ग साथ थे। यकीन करें कि मैंने एक भी नहीं सुनी। मैंने कहा बाहर जाके बात करें सर। उन्होंने कहा यार आप मेहरबानी करें। हाजमी साहब ने कहा मेहरबानी करें, सीओ साहब बैठ, मैं साहब नहीं, मियाँ सादे साहब ने कहा कि आप जो है ना जब तक कोई हायर अथॉरिटी यहाँ पे ना आए, सेक्रेटरी एजुकेशन और बाकी लोग, आप नहीं जाएंगे। मैं कहा सर जो आपका हुक्म होगा। फिर वो आपके साथ बाहर आए, उन्हें बात की, मुज़ाकरात किए, आप माने तो मैं माना, आप नहीं माने मैंने नहीं माना। उसके बाद जो हड़ताल आई, जो मसाइल आए, पूरा एक हफ्ता 10 दिन, खुदा की कसम है मैं आपको लफ्जों में बयान नहीं कर सकता कि आप किस तरह ये जंग जीते हैं। मैं, मेरी ये टीम जो ठहरी है, ये मेरे मुजाहिद, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे, ये मेरे 12 दोस्त 15 दोस्त जो ठहरे हैं, इन्होंने आधी रात को, सुबह दोपहर, इन्हें मुझे लबैक कहा है। मैं निकला हूँ सुबह और मैं आया हूँ। मैं कहा भाई आज मसला हल करवा के आएंगे। ये मुज़ाकरात के बाद जब हमें कहा गया कि आपके रजिस्ट्रेशन हो गई जी कल, उसके बाद जिस तरह हमें लटकाने की कोशिश की गई, लालीपाप देने की कोशिश की गई, उसके बाद की जो मसाइल आए मैं आपको लफ्जों में नहीं बता सकता, लेकिन हिम्मत नहीं आ रही, बिक्का नहीं, झुक्का नहीं। सर बैठे हैं, मुझे एक बुजुर्ग ने कहा आप कहें जी कि सॉरी करें, आप कहें जी गलती होगी, हमें एहतजाज नहीं करना चाहिए था। मैं कहा सर आप मेरे बुजुर्ग हैं, आप आला अफसर रिटायर्ड हैं, ये लफ्ज मुझे दोबारा नहीं कहना। मेरे भाई हैं MPA साहब, अब हमारे मोहसिन हैं, उन्होंने हमारा साथ दिया, अब्दुल हई दस्ती साहब, हम सब है, मैंने MPA के पास गए, हमारी किसी ने नहीं सुनी। अब उन्होंने हमारे साथ एंड पे आके ये साथ दिया तो मैं उनका शुक्रिया अदा करूंगा। मैं उनके सामने मैंने कहा, मैं कहा सर मैं सॉरी भी नहीं करूंगा, मैं झुकूंगा भी नहीं। क्या माजरत, यही माजरत कि हमारी पेमेंट बंद हो गई, हमारी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गई, मेरे भाइयों को कोई परसोने हाल नहीं, वो खून के आंसू रो रहे हैं, ये माजरत, कोई माजरत नहीं। मैं शुक्रिया अदा करूंगा, माजरत नहीं करूंगा। और आप यकीन जाने कि अल्लाह को हाजिर करके कह रहा हूँ, मैंने आपका मुकदमा जिस बहादुरी और जिस मोहब्बत और जिस जवां मर्दी से लड़ा है आप सोच नहीं सकते। और मैं यार क्या बताऊं कि वो DC साहब चले गए, उनको भी मैं अपना समझता हूं कि वो हमारे ऊपर एहसान अजीम कर गए कि मेरे भाई मेरे साथ थे, 15 भाई मेरे, कि हम उनको गुलदस्ता पेश करने गए। जब रजिस्ट्रेशन हमारी आई, गुलदस्ता पेश करने गए तो उन्होंने कहा डॉक्टर साहब ने ऐसे गुलदस्ता आगे किया, उन्होंने किस चीज़ का, उन्होंने कहा सर ये, मैंने कहा सर ये शुक्रिया का। तो उन्होंने कहा शुक्रिया का कोई गुलदस्ता नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं लेता, आपने मेरे साथ जो किया मैं ज़िंदगी में नहीं भूलूंगा। आप ये देखें कि इतनी बड़ी जंग आपकी लड़ी है, इतनी बड़ी जंग, और आपको लेटर ऐसे हाथ में मिला। सुबह आऊँ 9 बजे, 4 बजे उठाऊँ, फिर सुबह आऊँ, फिर 4 बजे उठाऊँ। मैं कहा रजिस्ट्रेशन सारी अपने भाइयों को निकलवा के उनको दे के फिर जाऊँगा। और अल्लाह का शुक्र है, एहसान अजीम है कि ये सारा आपका प्यार था। ये जितना भी क्रेडिट है, जो कुछ भी यहाँ हुआ, ये सारा मैं आपको और अपनी टीम को देता हूँ। अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह लंबी उम्र करे। मैं एक दफ़ा फिर आज की जो इंतज़ामिया थी, जनाब मेरे प्यारे भाई शकील भुट्टा साहब, मेरे प्यारे भाई यासिन फरूक कुरैशी साहब, और पूरी जो टीम है, ज़हीरुद्दीन बाबर साहब, इरशाद खान साहब, इस्माइल हैदरी साहब, मेरे प्यारे भाई शेख अरुण साहब, उनकी आज बर्थडे थी। उनको मैं अपने भाइयों के लिए इंतहाई नेक ख्वाहिशात का इजहार करता हूँ कि मेरा वो जहाँ बाज सिपाही है, बुरे वक्त में जो मेरे दाएं बाएं होते थे लोग, वो छोड़ गए। डॉक्टर मुरीद लगारी साहब और शेख साहब, खुदा की कसम है, हर लम्हा हर पल मेरे साथ, ये मेरे मोहसिन और मेरे अजीम भाई मेरे साथ रहे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। एक मरतबा फिर मैं शेख साहब का
اور تمام دوستوں کا جو دور دراز سے میرے بھائی یہاں پہ تشریف لائے، اور آپ تمام بھائیوں کا کہ آپ نے ٹائم نکالا، اور یونٹ صدور جو ہیں میرے یہاں، ان کا میں نام اگر نہ لوں یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی، یونٹ صدور کے نام ان کا میں نام نہ لوں ایک لمحے کی آپ سے یہ میری درخواست ہے کہ سٹی مظفر گڑھ کے جو صدر ہیں ظہیر الدین بابر صاحب جنہوں نے یہ پروگرام سجایا ہے، اور خانپور پگا شہر کے جو صدر ہیں جونیئر صدر اسماعیل حیدری صاحب، آج کے اسٹیٹ سیکرٹری میرے انتہائی پیارے بھائی، شاہ جمال یونٹ کے میرے بیٹے جو صدر ہیں اسد اللہ جواد صاحب، اور ولم والی کے جو صدر ہیں میرے انتہائی عظیم اور انتہائی پیارے محبت کرنے والے بھائی خضر رضا تاری صاحب، اور وسندہ والی کے جو صدر ہیں میرے پیارے بھائی وسندہ والی یونٹ کے ذوالفقار پتافی صاحب، اور خانگڑھ یونٹ کے جو صدر ہیں میرے پیارے بھائی ڈاکٹر الطاف صاحب، اور مونڈکا کے جو صدر ہیں میرے پیارے بھائی ظفر حسین صاحب، اور رنگپور کے جو صدر ہیں میرے انتہائی پیارے بھائی اے ڈی ساجد صاحب، اور چوکروشی کے جو صدر ہیں میرے پیارے بھائی بڑے بھائی ظہور الاسلام سورانی صاحب، اور مانک پور کے صدر اسد ارائیں صاحب میرے چھوٹے بھائی، اور تحصیل کے جو عہدیداران ہیں تحصیل مظفر گڑھ کے، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور تعمیر وطن گروپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو آج آپ نے یہ پروگرام سجایا، جس طرح آپ نے میرے بھائیوں کو ویلکم کہا، جس طرح منظم طریقے سے یہ تقریب آپ نے سجائی، ماشاءاللہ میں سلوٹ پیش کرتا ہوں۔ محتابہ سے جا کے کہہ دو اپنی کرنیں سنبھال رکھے، میں اپنے گلشن کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں۔ شکریہ واسطہ۔ عبدالرشید بھٹا صاحب میرے بزرگ بیٹھے ہیں، ان کا نام میں بھول گیا، کافی سارے دوستوں کا زیورمان صاحب، باقی دوست ہیں، میرا دل کہتا ہے کہ ایک بھائی کا نام لوں، بہرحال دونوں ہاتھوں سے سلوٹ ہے بھائیوں کو، بہت شکریہ۔ جی بلا تاخیر آج کے ہمارے چیف گیسٹ ہمارے قائد پنجاب، اگر جب میں نے ان کے عہدوں کی لسٹ دیکھی ہے، یہ جناب چیئرمین ہیں پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے، ان کی بے پناہ خدمات ہیں جن کو سنہری میں سمجھتا ہوں اگر پرائیویٹ سیکٹر ایجوکیشن آج اگر پاکستان پنجاب میں ہے تو ان میں جناب شیخ محمد اکرم صاحب کی خدمات کو سنہری حروف میں لکھا جائے گا۔ کمشنر ہیں اسکاؤٹس پاکستان کے، ماشاءاللہ فیڈریشن کا عظیم سرمایہ ہیں۔ پھر میں یوں کیوں نہ کہوں کہ یہ مرد قلندر بھی کیا سکندر ہے، یہ مرد قلندر بھی کیا سکندر ہے جو اپنے پاؤں کی ٹھوکر پہ تاج رکھتا ہے۔ میں اب جس ہستی کو دعوت دینے لگا ہوں جناب ہمارے آج کے مہمان خصوصی شیخ محمد اکرم صاحب، تالیوں کی گونج میں بھرپور استقبال کریں قائد پنجاب فیڈریشن کے سر کا تاج شیخ محمد اکرم صاحب۔ میں سوچ رہا تھا کہ یہاں تو میں مہمان ہوں تو شاید یہاں موقع ملے گا بات کرنے کا، لیکن مجھ سے پہلے حاضرین اتنی ساری باتیں کر گئے کہ اب جو ہے وہ کھانے کے اور میرے درمیان بس وہی وقت ہے جتنا میں آپ سے لوں گا۔ میں یاد کر رہا تھا کہ گوجرانوالا میں ایک پروگرام تھا، وہاں تقریباً کچھ 40 کے قریب تنظیمیں تھیں، ان کے الائنس ہوا تھا، ایک ضلع میں پرائیویٹ اسکولوں کی 40 تنظیمیں تھیں، ان کا الائنس ہوا تھا، انہوں نے کوئی پروگرام کیا تھا، مجھے انہوں نے بلایا تھا بطور اور صدارت کرائی تھی، تو پروٹوکول کے تحت آخر میں خطاب کے لیے بلایا، تو 40 مقررین کے بعد لوگوں میں پھر ہمت نہیں تھی کہ میری بھی بات سنتے، اور وہ سب کو یہی کہے جا رہے تھے جیسے ابھی بات کی کہ ذرا مختصر بات کیجیے گا، مختصر بات کیجیے گا۔ تو میں نے پھر وہاں یہی کہا، میں نے کہا جی گوجرانوالا کے ساتھیوں کو السلام علیکم، آپ نے مجھے بلایا، آپ کا بے حد شکریہ، اور میں بھی یہاں سے اب جا رہا ہوں، میرا بھی شکریہ۔ تو اتنا کہہ کے میں اسٹیج سے اتر گیا، اور میرا خیال ہے سب سے زیادہ کلیپنگ اسی بات پہ ہوئی، کیونکہ یہ ان کے دل کی آواز تھی کہ اب ہم وہ مزید نہیں سننا چاہ رہے تھے۔ اب بھٹا صاحب کی بات کے بعد مطلب ہے میں سمجھ رہا تھا میری آج جان چھوٹ جائے گی کہ آج بات نہیں ہوگی، تو اچھا ہے چونکہ اس وقت آپ اس موڈ میں نہیں ہیں، لیکن صرف ایک چھوٹی سی بات میں ضرور کروں گا، اور اس کے بعد یقیناً میں نہیں چاہوں گا کہ میں زیادہ دیر آپ کا زیادہ وقت دوں۔
کہ بھٹا صاحب کے حوالے سے آپ کے ضلع کے آپ کے ہیں، ہم چونکہ پورا پنجاب ہم دیکھتے ہیں، اور اب ہمارا چونکہ ایک نیشنل الائنس بنا ہوا ہے تو پورا پاکستان مجھے جانا پڑتا ہے. ابھی پچھلے دنوں میں گلگت کے اندر ہماری کوئی نیشنل کانفرنس تھی، میں اس میں بھی گیا تھا. تو بات یہ ہے کہ ہم جب بھٹا صاحب کو اپنی ہم فیڈریشن میں دیکھتے ہیں تو یہ بڑے قیمتی ہیں ہماری فیڈریشن میں. ہماری جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس کے یہ ممبر ہیں اور اس میں ہمارے لیے بڑا قیمتی اثاثہ ہیں، اور ہم سب فیڈریشن میں پنجاب میں ان کو بڑی تحسین کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اپنے علاقے میں قدر نہیں ہوتی. وہ گھر کا وہ کیا سرائکی کا ایک پروورب ہے، وہ گھر دا پیر چولدا وٹا، تو وہ گھر والے لوگ تو نہیں وہ اہمیت سمجھتے، لیکن باہر سے جو لوگ آتے ہیں وہ ریکگنائز کرتے ہیں کہ یہ کس طرح کا ہیرا آپ کے اندر پایا جاتا ہے، اور یقیناً اس کے ہاتھ مضبوط کرنے چاہیے. اور یہ جتنے بھی مسائل ہیں جو ابھی ایک مسئلہ جس کے لیے کامیابی کے لیے آپ نے جو ہے آج یہ پروگرام اور یہ محفل سجائی ہے، اس پروگرام ان ساری باتوں کے پیچھے ایک بات میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ یونٹی یونٹی یونٹی. ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں، بڑا المیہ ہے کہ ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں لیکن ہم خود اس کا خیال نہیں رکھتے. میں اس حوالے سے صرف اتنا کہوں گا کہ ہم اگر اپنی یونٹی کو بہتر کر لیں. اب میں نے ابھی گوجرانوالا کی مثال لی کہ وہاں پہ 40 کے قریب پرائیویٹ اسکولوں کی تنظیمیں تھیں جن کا الائنس ہوا تھا ایک ضلع کی تھی، اور یہ حال صرف گوجرانوالا کا نہیں ہے. ہم پاکستان بھر میں گھومتے ہیں تو ہر جگہ یہی حال ہے، اور لاہور میں سب سے برا حال ہے. اور ہماری یہ جو مسائل ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے زیادہ تر ہیں اسی وجہ سے کہ لاہور میں جتنی تنظیمیں ہم جن کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا جن کے ساتھ ہم الائنس کرتے ہیں تو وہ آواز نہیں بنتے، وہ صحیح طریقے کی بات نہیں کر پاتے، وہ صحیح طریقے سے نمائندگی نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے یہ مسائل پھر ہم جو ٹیل والے ضلع ہیں ہم تک پہنچتے ہیں. تو ہم اگر اپنی یونٹی کو اگر ہم بہتر کر لیں، یہ ہم کر سکتے ہیں. ہم لاہور نہیں جا سکتے، ہم لاہور میں ہماری نمائندگی نہیں ہے، لیکن ہم اپنے ضلع میں بھی اگر ہم یونٹی کا رول پلے کریں تو یہ ممکن ہے. اور یونٹی کو کون سی چیز جو ہے، اب یہ بہت دفعہ دوست کہتے ہیں، میں صرف ایک چھوٹی سی بات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ کون سی چیز ہے جو یونٹی کو روکے رکھتی ہے، نہیں ہونے دیتی یونٹی. ہم بات کرتے ہیں نا، بچوں کو بھی پڑھاتے ہیں ہم کہ بھئی یونٹی میں بڑا جو ہے فائدہ ہے اور اس سے بڑے بڑے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. ہم کہتے بھی ہیں، آج بات کی جا رہی تھی کہ 1200 سکول تو صرف پیف کے سکول ہیں مظفر گڑھ میں، نان پیف کی تعداد اس کے علاوہ ہے. اب 1200 میں آج جتنے دوست یہاں تشریف لائے ہیں یہ نمائندگی تو نہیں ہے. پھر اس حوالے سے اگر دیکھا جائے آج بڑی کھٹی میٹھی، ہاں جی یہ صرف تحصیل کا وہ کہہ رہے ہیں پروگرام ہے. تو چلیں جی، وہ چونکہ آج کھٹی میٹھی باتیں اتنی ہو رہی تھی، میں نے کہا تھوڑی سی میں بھی کڑوی کر جاؤں. ہاں جی، بڑی مہربانی تھی. آپ دیکھیں جی، شیخ مجھے کہتے ہیں بنے آپ ہیں. ابھی بھٹا صاحب جو ہے وہ پیسوں کی بات کر رہے تھے، یہ پبلک میں لین دین کی باتیں نہیں کرتے، شیخ لوگ گھبرا جاتے ہیں. تو آپ ذرا مہربانی فرمائیں. میں بڑا پریشان بیٹھا تھا کہ آپ نے آج بات کی، کل کو کوئی اور صاحب آ جائیں گے کہ بھٹا صاحب کے ساتھ بڑی مہربانی کی تھی، ہم بھی آپ کے دوست ہیں، ہمارا بھی مسئلہ حل کرے. تو بات یہ ہے کہ یہ ذرا خیال رکھا کریں، پبلک میں ایسی باتیں نہیں کرتے. تو بات یہ ہے کہ یونٹی ہمارے اندر کیوں نہیں ہو پاتی. اصل مسئلہ یہ کہ خدا پہ ہم بلیو کرتے ہیں کہ ہمیں اس نے پیدا کیا. ہم کہتے ہیں کہ 5 کام ایسے ہیں جو قدرت نے، اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں. ہم سب کہتے ہیں، ہم کہتے بھی رہتے ہیں، لیکن ہمارا اس پہ بلیو نہیں ہوتا. ہمارا اس پہ ایمان ہے کہ پیدائش اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، کس کو کب پیدا کرنا ہے یہ اللہ کا تعالیٰ اختیار میں ہے، زندگی. اور اسی طرح موت کا اختیار بھی یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، کسی انسان کے نہیں ہے. اور اسی طرح سے عزت یا ذلت یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. آج اگر جعفر بھٹا صاحب کو اللہ تعالیٰ عزت دے رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. ہمارا کوئی کمال نہیں کہ ہم یہاں اکٹھے ہو کے گیدر ہو کے ان کو ویلکم کریں اور ہم ان کو ٹریبیوٹ پیش کریں، ان کے لیے باتیں کریں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو عزت عطا کی ہے. اور جو چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی کو عزت ملے، ہم سب کو اس کی ریسپیکٹ کرنی چاہیے. تو بات یہ ہے کہ زندگی اور موت، عزت اور ذلت، اور 5ویں چیز ہے رزق.
यकीन करें कि हमारी जिंदगी के 90% मसाइल इसी बिलीव के ना होने की वजह से होते हैं, या ये जो यूनिटी हमारी नहीं हो पाती उसके पीछे 90% रीजन ये होती है कि हमारा ये बिलीव नहीं होता कि रिस्क अल्लाह ताला के हाथ में है। हम कहते हैं हम वो खुशनुमाई के लिए तो बात कर लेते हैं कि अल्लाह ताला के हाथ में जिंदगी भी है, मौत भी है, अल्लाह ताला के हाथ में इज्जत भी है, जिल्लत भी है, अल्लाह ताला के हाथ में रिस्क है, लेकिन हम बिलीव नहीं करते उस पर, सिर्फ कहने की हद तक कहते हैं। और इनके बिलीव ना होने की वजह से हमारी यूनिटी नहीं होती। हम ये सोचते हैं कि साथ हमारे स्कूल है, शायद इसकी वजह से हमारे रिस्क में मसला होगा, हमारा इख्तलाफ हो जाता है और झगड़े बढ़ जाते हैं हमारे उसके साथ। किसी को अल्लाह ताला इज्जत देता है, हम उसे जेलस होना शुरू हो जाते हैं कि ये क्यों इज्जत मिल रही है। हालांकि हमारे को चिश्ती साहब हैं, साहबजादा सजाद मसूद चिश्ती साहब गुजरांवाला से उनका ताल्लुक, और उन्हीं की दावत में मैं एक दफ़ा जब गुजरांवाला गए थे तो वो एक बड़ी अच्छी बात करते हैं, कहते हैं यार अपनी लाइन बड़ी करो। हम लोग दूसरे की लाइन छोटी करने के चक्कर में अपनी उम्र ज़ाय कर देते हैं। हमें दूसरे की जो लाइन है वो तो अल्लाह ताला ने उसकी बना दी ना, हमारा बिलीव होना चाहिए, हमें अपनी लाइन बड़ी करनी चाहिए। हम जब हम इस चीज पर बिलीव सही तरीके से रखेंगे कि जिंदगी भी खुदा के हाथ में, मौत भी, कोई किसी को मार नहीं सकता। ये भुट्टा साहब ने जो बातें की है, टीसी क्या चीज होती है, गोली मार देनी थी उसने, अगर एहतजाज हम नहीं कर पा रहे थे, ये यूनिटी नहीं हो पा रही थी, उसके लिए 3 साल लग गए उस बात को। चूंकि मुझे पता है, मुझे याद है इस दौरान मैं भी एक दफा उस डीसी से मिला था। अच्छा नहीं लगता स्टेज पे उनके बारे में कोई मैं नाजेबा कलमात अदा करूँ, वो अच्छे इंसान नहीं थे बारे। उनके पीछे भी उनकी रिप्यूट जो है वो हमारे पास वो रहे हैं, अपना इस जो एंटी करप्शन पे रहे तो उधर भी उनकी कोई रेपो जो है वो इतनी अच्छी नहीं थी। तो उस वक्त भी ये बात हुई थी कि भाई अब इसका जो हल है वो ये है कि इसके खिलाफ एहतजाज किया जाए, यहाँ पे रोड्स ब्लॉक की जाए और इसको हाईलाइट किया जाए कि ये शख्स जो है ये तालीम का दुश्मन है और ये मुजफ्फरगढ़ के बच्चों को नहीं पढ़ने दे रहा। और उनके उस वक्त आपको इल्म होगा, बीच में कई दफ़ा मसले हुए आपके कि वो जो एफिलिएटेड इदारे हैं उनकी एफिलिएशन रुक गई और उनका जो एग्ज़ाम होने थे मैट्रिक के या एफएससी के वो उनके रुक गए। ये तो बहुत बड़ा जुल्म था, एक क्राइम था एक बहुत बड़ा, कि जो एक मकामी डीसी कर रहा था कि बच्चों को पढ़ने से रोक रहा था सिर्फ अपनी गलत पॉलिसी की वजह से। बहरहाल वो तो मामला ख़त्म हुआ, लेकिन बात यह है कि जब हम ये बिलीव रखेंगे कि हमने जिंदगी और मौत ये अल्लाह के हाथ में है, कोई किसी को नहीं मार सकता। जितनी मेरी जिंदगी है उतनी मुझे मिल के रहेगी, उससे एक लम्हा कम नहीं, एक लम्हा ज्यादा नहीं। और मरना सब ने है भाई, सब ने मरना है, हम सब ने मरना है। जहाँ जितने लोग बैठे हैं आज से 50 साल बाद इसमें से कोई भी नहीं होगा यहाँ, हम सब ने मरना है। जब मरना ही है तो फिर किस बात का डर, वो तो सब ने मरना है, कोई नई बात तो नहीं होनी। हमारे अंदर ये खौफ नहीं होना चाहिए, बिलीव होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जितना वक्त लिखा है उतना ही मिलेगा। इज्जत और जिल्लत ये भी अल्लाह ताला के हाथ में है, और रिस्क आप खा भी रहे हैं, ये रिस्क भी अल्लाह ताला के हाथ में है। ये कोई किसी का रिस्क किसी से छीन नहीं सकता, ये बिल्कुल गलत है। और अगर फर्ज किया, ये मेरी 55 ईयर एज है, मुझसे बड़ी उम्र के लोग यहाँ बैठे हैं, यकीनन उनका भी तजर्बा होगा। हमारा जब कोई माली नुकसान होता है ना, हम ये समझ रहे होते हैं कि भाई हमारा बड़ा फलां बंदे ने हमें डॉज दे दिया, हमारे पैसे खा गया, अल्लाह ताला उसको कहीं और से कंपनसेशन दे देते हैं, हमें खुद भी एहसास नहीं होता। अगर हमारे नाम रिस्क होता और अगर वो हमारा रिस्क नहीं लिखा था तो अल्लाह ताला ने उसको ले लिया। हमारा ये बिलीव होना चाहिए कि कोई अगर पैसे खा गया गम नहीं करना चाहिए कि भाई अगर हमारा रिस्क होगा हम अल्लाह ताला किसी और जगह से कंपनसेशन दे देगा। और अगर हमारा रिस्क नहीं था तो जब हमारा था ही नहीं तो उसका अरमान क्या करना। तो बस ये अगर हम अपने बिलीव बेहतर कर लें तो उसके बाद हमारे अंदर जो इत्तेफाक और इत्तेहाद है वो बड़ी आसानी से पैदा हो सकता है। तो हमें चाहिए कि हम इन 5 बिलीव जो मैंने आपको बताए हैं इनको अगर हम फोकस करें तो हम अपनी ज़िंदगी को ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। मेरा ख्याल है इस खाने के दौरान की महफिल में इससे ज़्यादा बात नहीं की जा सकती। तो आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने इतनी देर इस खाने के दौरान भी बात सुनी है। लेकिन ये सिर्फ देखें, बहुत सी बातें हुई, मैं भी अपने हिस्से की बात कर गया। बस बात वही है कि जब आपके दिल में बात ये उतरेगी तो खुद ब खुद अच्छे माहौल भी आएंगे, अच्छे दिन भी आएंगे, और यूनिटी तो हमेशा कमाल होती है।
تو اور یہی مسئلہ ہے جو پیف کے آپ نے مسئلے بتائے نا کہ 550 فیس ہے، وہاں بھی یہی ایشوز ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم احتجاج کریں کہ ہمارا اسکول نہ کینسل کر دیں. بھائی ان کے باپ کی ضرورت ہے، وہ رازق تو نہیں ہے نا، پیف والے تو رازق نہیں ہے، رازق تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. جب ہم یہ بلیو رکھیں گے پھر یہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی کافی سارا وقت آپ کا لے لیا، بہت بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.